तहरीक अख़ुवत पाकिस्तान जमात बनाने का आपका बुनियादी मकसद क्या है? सबसे पहला तो हमारा ये मकसद है कि तमाम स्टूडेंट्स जो लीडरान हैं उनको एक प्लेटफॉर्म पे लेके आए। कोई भी जमात जब बनती है तो उन्होंने स्टूडेंट्स को ही इस्तेमाल किया अपने जलसों में, अपने धरनों में। बाद में जब उनको हक देने का बारी आती है तो उनके ऊपर लाठीचार्ज मिल जाता है, शेल उनके ऊपर बरसाए जाते हैं, या तो उनके ऊपर झूठी FIR दर्ज करके उनको रातों रात अपने घर से उठा लिया जाता है। मज़ीद वीडियो देखने से पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को भी ज़रूर दबाएँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कामयाब लोग में मैं हूं आपका मेज़बान इजाज़ मुग़ल। नाज़रीन व सामीन, आजकल के दौर में हर इंसान फ़ौरन कामयाबी और तरक्की हासिल करना चाहता है, मगर कामयाबी और तरक्की हर किसी इंसान के मुक़द्दर में नहीं होती। कुछ इंसान ऐसे हैं जो कि फ़ौरन कामयाबी हासिल कर लेते हैं, मगर कुछ इंसान ऐसे होते हैं कि जो पूरी ज़िंदगी कामयाबी की तरफ गामज़न रहते हैं, मेहनत करते हैं, बहुत ज़्यादा एफ़र्ट करते हैं, मगर इसके बावजूद भी वो कामयाबी हासिल नहीं कर सकते। कुछ लोग जो ऐसे हैं कि जो कम अरसे में कामयाबी के मनाज़िर को तय कर पाते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो कम उम्र में ही कामयाबी की तरफ गामज़न हो जाते हैं, मगर कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो कि बचपन से लेकर बुढ़ापे तक कामयाबी की राह की तरफ गामज़न होते हैं, मेहनत करते हैं, मगर इसके बावजूद भी वो कामयाबी हासिल नहीं कर सकते, ना ही कामयाबी की तरफ वो गामज़न हो पाते हैं। तो इसी सिलसिले में मेरे ऐवान में एक बहुत ही प्यारी खूबसूरत शख्सियत मौजूद हैं जिन्होंने कम उम्री में ही काफ़ी कामयाबी हासिल की और अपनी प्रॉपर तौर पे एक जमात, एक तहरीक का आगाज़ किया। और तहरीक के आगाज़ के लिए उन्होंने काफ़ी मेहनत की, काफ़ी लगन के साथ काम किया और काफ़ी मुश्किलात के बाद उन्होंने प्रॉपर तौर पे अपनी एक तहरीक का आगाज़ किया। मेरे ऐवान में मौजूद है जनाब चेयरमैन तहरीक अख़ुवत पाकिस्तान जनाब चौधरी मोहम्मद अरबाज़ साहिब। मैं आपकी तशरीफ़ आवरी का शुक्रगुज़ार हूँ कि मशकूर हूँ आपका कि आपने कीमती वक्त में हमारे लिए वक्त निकाला। तो जनाब मोहतरम अरबाज़ साहिब, तहरीक अख़ुवत पाकिस्तान जमात बनाने का आपका बुनियादी मकसद क्या है? देखिए जी, कोई भी तहरीक है या कोई जमात है उसके अपने मंशूर होते हैं, ठीक है। कोई भी चीज़ बनती है या उसका कोई मकसद होता है। हमारा जो मकसद है इसमें सबसे ज़्यादा जो हमने फोकस किया वो स्टूडेंट्स की तरफ किया, क्योंकि आज तक 75 साल हो गए हैं पाकिस्तान बने। कोई भी जमात या कोई भी पार्टी जब बनती है तो उन्होंने स्टूडेंट्स को ही इस्तेमाल किया अपने जलसों में, अपने धरनों में, अपने कोई भी यानी कि उनका कोई प्लेटफॉर्म था, उन्होंने स्टूडेंट्स को इस्तेमाल करके बाद में जब उनको हक देने की बारी आती है तो उनके ऊपर क्या होता है, उनको क्या मिलता है, या तो उनको लाठीचार्ज मिल जाता है, या तो उनको शेल उनके ऊपर बरसाए जाते हैं, या तो उनके ऊपर झूठी FIR दर्ज करके उनको रातों रात अपने घर से उठा लिया जाता है। सबसे पहला तो हमारा ये मकसद है कि तमाम स्टूडेंट्स जो लीडरान हैं उनको एक प्लेटफॉर्म पे लेके आना, ठीक है। उसके बाद देखा जाए तो जितनी भी दूसरी जमातें हैं, निजी हों या कोई भी जो इस वक्त इक़्तिदार में हो, उन्होंने 5 साल बाद आके अपनी आवाम को एक लॉलीपॉप दे के चले जाना होता है कि हम आपके साथ ताउन करेंगे। हम यानी कि गरीब को उसका हक़ ना देना। हम अल्हम्दुलिल्लाह अगर आए हैं, हमने अपनी जमात बनाई है, इसमें सबसे पहले हमने ये देखा है कि जो गरीब गुरबा हैं जो तालीम हासिल आगे नहीं कर सकते, हमने इनकी तालीम का सोचा। हमने मुख्तलिफ़ हलकों में अपने जो है तरबियती कैंप्स का आगाज़ किया। उसके बाद फ्री मेडिकल कैंप्स का हमने जो है ना वो ये रखा। अच्छा, उसके बाद हमने कोई भी यानी कि जो इस्लाम के जो जिस तरह ईरान, इराक़, कश्मीर है, फ़लस्तीन है, इनमें जो जुल्म हो रहा है इसके जो है ना साथ इनका साथ खड़े होना और उनके लिए आवाज़ उठाना, हर प्लेटफॉर्म पे इनके लिए आवाज़ उठाना। देखें, ये हमारी जो नौजवानों की एक जमात है, ये मेरी जमात है, ये आपकी जमात है, ठीक। इसमें हम कोई भी सियासी जो डेरा वडेरे वाले हैं उनको हमने नहीं ऐड किया। इसमें हमने जितने भी स्टूडेंट्स लीडरान हैं हमने उनको आगे लेके आए। हमने ये नहीं है कि जो जिनके वालिद जनाब MP हैं, जिनके मरूसी सियासत को हमने इसमें कोई जो है ना हक़ नहीं दिया। हमने वही लोग जो शुरू से जिनका हक़ के आगे आना, हमने उनको लेके आगे आए। और इंशाल्लाह आपको विद इन फ्यू मंथ्स पाकिस्तान में ये बहुत एक अच्छा प्लेटफार्म जो तहरीक अख़ुवत पाकिस्तान है ये मिलेगा, और पाकिस्तान के हकूक़ के लिए भी और बाहर जितने भी उम्मत मुसलमान है
ان کے حقوق کے لیے بھی یہ آواز اٹھاتا آپ کو انشاءاللہ نظر اچھا آئے گا۔ ارباز بھائی، پاکستان میں بہت ساری جماعتیں مسئلہ کشمیر کو اجاگر تو کرتی ہیں، مگر اس کے لیے کوئی پراپر کوئی حل یا مسئلہ کشمیر کی آزادی کے لیے کوئی پراپر انہیں سلوشن نہیں نکالا، تو آپ کی جماعت مسئلہ کشمیر کو کس طرح سے اجاگر کرے گی یا اس کو آزادی دلانے کے لیے کیا اپنا عمل کردار ادا کرے گی؟ دیکھیں جی 75 سال پہلے جب کشمیر کو آزاد کروانے کی باری تھی، تب انگریزوں کو 70,000 میں کشمیر بھیج دیا گیا تھا۔ آج بھی 75 سال بعد بھی وہی کام ہے، وہ انگریز تھے، آج انگریزوں کے غلام ہیں جو کشمیر کی آزادی کے لیے آواز تو اٹھاتے ہیں، جو کشمیر کا اور ڈاکٹر عافیہ صدیقی کا نام لے کے اپنی سیاست تو چمکاتے ہیں، لیکن عملی میدان میں نہیں آتے۔ ہمارا الحمدللہ 2016 سے لے کے 2022 تک کوئی بھی پلیٹ فارم آپ دیکھیں گے ہمیں تو اس میں ہم نے کشمیر کے لیے آواز اٹھائی ہے۔ اگر ہمیں روڈ پہ آنے کا جو نظر آیا تو ہم روڈ پہ آئے ہیں۔ گجرانوالہ کی تاریخ میں سب سے پہلے اگر اسٹوڈنٹس لیڈران اور اسٹوڈنٹس باہر نکلے تھے نا تو ہم نے آواز اٹھائی تھی، اور اس کے بعد یہ تاریخی ساز جو ہے نا، یہ ہم نے ریلی نکال کے بتایا تھا کہ جی گجرانوالہ کے نوجوان جو ہے نا کشمیر کی آزادی کے لیے۔ اس کے بعد جب ہم نے اسلام آباد E11 میں انٹرنیشنل سیمینار میں جا کے، کیونکہ دیکھیے ابھی ہماری کوئی جماعت نہیں تھی بنی، ابھی ہم کوئی سیاسی ہمارا بیک گراؤنڈ نہیں تھا، لیکن پھر بھی ہم کشمیر کے لیے آواز اٹھا رہے تھے، اور انشاءاللہ جب ہماری ایک پراپر ایک جماعت بن جائے گی تو انشاءاللہ پھر ہم اس کے لیے مزید ورکنگ کر کے جہاں تک ہمیں جانا پڑے گا انشاءاللہ ہم اپنے کشمیر۔ اچھا ارباز بھائی، یہ بتائیے گا کہ پاکستان میں سیاست کی بہتری کے لیے آپ کی جماعت تحریک اخوت پاکستان کیا کردار ادا کرے گی؟ دیکھیں کوئی بھی جماعت ہے نا تو وہ سب سے پہلے خود کو دیکھتی ہے، خود کو جو ہے نا وہ اپنے بندوں کو آگے جو اعلیٰ عہدوں پہ بٹھاتی ہے۔ ہماری جو انشاءاللہ میں نے جس طرح کہ پہلے میں عرض کر چکا ہوں کہ ہم نے سب سے پہلے اپنے تعلیمی نظام کو جو ٹھیک کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ جب پاکستان کو تباہ کرنے کی باری آتی ہے نا تو وہ دو چیزوں کے اوپر فوکس کرتے ہیں۔ اب جو یورپ ہے یا انگریز ہے یا یہ ہندو جتنے بھی ہمارے دشمن ہیں، یہ کہتے ہیں کہ اگر پاکستان کے ساتھ پاکستان کو شکست دینی ہے نا، پاکستان کی دو چیزوں کو تباہ کر دو، ٹھیک ہے، ہم ان کے ساتھ جنگ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ سب سے پہلے پاکستان کا تعلیمی جو نظام ہے نا، اس کو آپ اس کے اندر تبدیلیاں رونما کر دو۔ اس کے بعد جو نوجوان نسل ہے نا، اس کے اندر آپ فحاشی جو ہے نا شامل کر دو۔ ہمارا انشاءاللہ جب ہم اگر آتے ہیں، ہمیں موقع ملتا ہے سیاست میں آنے کا، ہم سب سے پہلے اپنے تعلیمی نظام جو ہے نا یہ ٹھیک کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور جیسے ہی ہمارا تعلیمی نظام ٹھیک ہو جاتا ہے، اب ایک چھوٹی سی اگزامپل دے کے میں اپنی جو بات پوری کرتا ہوں کہ اب ایک حلقہ ہے، کوئی بھی حلقہ ہے، اس میں زیادہ کیا ہوتے ہیں یہ باتیں، جی کوئی MP MNA صاحب ہے، ان کے پاس ہمیں جا کے کہنا پڑتا ہے جی آپ ہمارے روڈ بنوا دیں، ہمارے سڑکیں میں گیس وغیرہ لگوا دیں۔ جب ہماری اس حلقے کا، ہمارے محلے کا کوئی ایک افسر بن جائے گا نا، کوئی ایک بچی یا بچہ CSS کر کے SPD SP یا CPO وغیرہ لگ جائیں گے، ہمیں کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ انشاءاللہ ہم اپنے نوجوانوں کو آگے لے کے آئیں گے، پاکستان کی سیاست انشاءاللہ ٹھیک ہے۔ اچھا ارباز بھائی، یہ بتائیے گا کہ پاکستان کی سیاست میں جو نئے نوجوان آنے والے ہیں ان کو آپ کیا میسج دینا چاہیں گے؟ پاکستان کے جو بھی نئے نوجوان آنے والے ہیں سیاست میں، ان کو میرا میسج یہی ہے کہ جو ہے نا بالکل خالص نیت کے ساتھ ہو کہ پاکستان کا جو ہے نا وہ نام روشن کریں، نہ کہ کسی بھی پارٹی، کسی بھی وڈیرے کے پیچھے لا کے اپنا آپ کیریئر برباد کریں۔ دیکھیں یہی وہ لوگ ہیں جو ہمیں دھرنوں میں جا کے استعمال کرتے ہیں، ہمیں اپنے جلسوں جلوسوں میں جا کے استعمال کرتے ہیں، لیکن بعد میں ہمیں کیا ملتا ہے؟ ہمیں رات کو اٹھا لیا جاتا ہے۔ صرف اپنے پاکستان کے لیے محنت کریں، اپنے ایک اچھے پلیٹ فارم کا جو ہے نا تعین کر کے جو ہے نا پاکستان اور اسلام کا نام روشن کریں۔ جی ناظرین، یہ تھا ہمارا پروگرام کامیاب لوگ، اور اس میں آپ نے چودھری محمد ارباز صاحب کی گفتگو سنی، جنہوں نے پاکستان کی سیاست کے بارے میں اپنے خیال رائے پیش کیا۔ امید ہے کہ آپ لوگوں کو ہمارا یہ آج کا پروگرام کافی زیادہ پسند آیا ہوگا۔ تو اسی کے ساتھ اپنے میزبان اجاز مغل کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں نئے پروگرام میں نئی شخصیت کے ساتھ، تب تک اپنا بھرپور خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔